अस्सलाम वालेकुम। तहे दिल से शुक्र गुजार हूँ कि मेरी ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला। E11-2 में ये एक वेट क्लिनिक हम पहुँचे हैं मफ़िन की कटिंग के लिए। इसकी शेव करवानी थी, गर्मियाँ आ गई हैं तो एज़ यूजुअल इसकी हर साल ही इसकी कटिंग करवाते हैं क्योंकि ये पर्शियन है और इसके बाल बहुत लंबे हैं, तो फिर गर्मी में इसको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है, परेशानी होती है। तो मैंने कहा चले गर्मी स्टार्ट होने से पहले ही इसकी कटिंग करा लें। और दूसरा ये क्योंकि हमारा तो गेस्ट है मफ़िन, इसने अपने घर जाना है तो वहाँ पता नहीं फिर वेट हो या ना हो। अब इसको एनेस्थीसिया दे रहे हैं और ये कटिंग जो है एनेस्थीसिया के साथ होगी। अब थोड़ी देर इसको इसके केज में बंद करेंगे और जब ये बेहोश हो जाएगा तो फिर इसको ग्रूमिंग रूम में लेकर जाएंगे। इस क्लिनिक में मैं पहली दफ़ा आई हूँ और मुझे बहुत अच्छा लगा है। एक तो ये साफ़ सुथरा खुला बेसमेंट में है, ये इनका नर्सिंग रूम है और ग्रूमिंग रूम उस तरफ है, और ये बाहर हॉल है जिसमें इनकी काफ़ी सारी कैट और डॉग की एसेसरीज़ और बाकी भी जानवरों की चीज़ें रखी हुई हैं। तो वो चीज़ें इनके पास बहुत ज़्यादा हैं, बहुत अच्छी हैं, रेट भी ठीक है। बाकी जगहों पे भी कुछ आइडिया नहीं है मुझे इतना ज़्यादा, पर खैर जो है वो उसके मुताबिक ही लग रहे हैं। और ये इन्होंने लिखा हुआ है वी आर केयरिंग फैमिली, एक घड़ी बनी हुई है और बड़ी खूबसूरत सी है। बड़ा साफ़ सुथरा और नया क्लिनिक है, बड़ा अच्छा लगता है यहाँ बैठ के। तो यहाँ परफ्यूम वगैरह है, शैम्पू वगैरह हैं, बेबी पाउडर वगैरह हैं, किटन के पाउडर वगैरह हैं, जो कि मुझे पहली जगह कहीं भी मुझे परफ्यूम और कहीं जगह नज़र नहीं आए। ये पहली जगह है जहाँ मुझे परफ्यूम वगैरह नज़र आए हैं। तो 600 का एक परफ्यूम था, बड़ा अच्छा था, मैंने लिया तो आज नहीं लेकिन फिर लेने जाऊँगी। तो कैट वगैरह को बंदा लगा दे तो वो फ़ायदा हो जाता है कि चले खुशबू अच्छी आती है। ये आँखों के नीचे जो एक इनका वो काला सा हो जाता है, जैसे मफ़िन का भी मैं उस दिन साफ़ कर रही थी तो उसके लिए भी आई एरिया को साफ़ करने के लिए था। ये बेबी पाउडर देखे ना कितना अच्छा है तो ये मेरे ख्याल है डॉग का है या उसका डॉग का भी है और कैट का भी है, दोनों का पड़ा था। और एक था जिस पे दोनों की तस्वीर बनी हुई थी, तो मेरे ख्याल है वो दोनों के लिए यूज़ कर सकते होंगे। खाने इनके पास भी बहुत महंगे हैं, खाने तो हर जगह ही बहुत महंगे हैं, बिल्लियों के कैट फूड बहुत महंगे हैं। केज की प्राइस नहीं पूछी यहाँ, उस दिन मैंने एक बड़ा स्टोर जो F10 में है दवाइयों वाला, वहाँ से पूछी थी तो वहाँ रीज़नेबल थे, यहाँ का मुझे नहीं पता। डिस्पेंसर मुझे कहीं भी नज़र नहीं आया, वो किसी भी जगह पे नज़र नहीं आया। ये ग्रूमिंग रूम है इनका और मफ़िन यहाँ पहुँच चुका है और बिल्कुल बेचारा बेहोश है, इसको कोई पता नहीं मैं कहाँ हूँ। और मुझे बड़ा तरस आ रहा है कि मेरा शेर सा बच्चा जो है वो बिल्कुल ऐसे पड़ा है कि जैसे बस दिल बहुत खफा हो रहा है, अल्लाह इसको जल्दी ठीक कर दे। परेशान हो जाती हूँ जब ये बिल्लियाँ बीमार होती हैं, चाहे गली की हों चाहे ये घर की हों, लेकिन बड़ी मैं परेशान हो जाती हूँ। इनसे बड़ी मोहब्बत हो गई है, मुझे लगता है इनके साथ रहते रहते ये अपने बच्चों जैसी ही लगने लगती हैं। तो इसकी शेव शुरू हो गई है, उन्होंने इसकी शेव शुरू कर दी है। ये शेव जो है ये स्किन से थोड़ा ऊपर थोड़े थोड़े बाल रह जाएंगे, एक थोड़ा आती है जो इससे भी नीचे होती है। वो इसलिए करते हैं कि जिनको जुएँ वगैरह होती हैं या इनके अंडे वगैरह टिक्स वगैरह होती हैं तो उसके लिए फ्लीज और टिक्स के लिए जो होती है वो बिल्कुल नीचे स्किन के साथ वाले ब्लेड लगाते हैं। ये थोड़ा सा ऊपर है, लेकिन इसमें भी गंजी बहुत हो जाती हैं बिल्लियाँ और बहुत बेचारी बेनूरी सी लगती हैं, इन पे कोई नूर नहीं रहता। लेकिन क्या करें, गर्मी इतनी होती है और इनको बहुत गर्मी लगती है। और फिर इसने बेचारे ने ट्रैवल भी करना होता है, जो इसकी ऑनर है, ज़ाहिर है ये तो हमारे यहाँ तो गेस्ट है ना, तो फिर वो इधर उधर जाती रहती है तो फिर इसको बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है। बहर के बेचारा शेर सा बच्चा चिड़िया बन गया है और लेटा हुआ है, अल्लाह इसको जल्दी ठीक कर दे। दिल तो दुख रहा है पर कर कुछ नहीं सकती। मेरे पास भी शेवर है लेकिन ये है कि ये करने नहीं देता। और ये पहली दफ़ा एनेस्थीसिया से करवा रही हूँ, वरना पहले तो मैंने जो वो सामने मशहूर वेट है उनसे करवाती थी तो वो तो ऐसे पकड़ के ही करते थे, पर उसमें वरना कैट बहुत ज़्यादा जो है वो परेशान हो रही होती है और चीख भी रही होती है और गर्दन से उन्होंने बड़े ज़ोर का पकड़ा होता है तो उसमें बड़ा बंदे को तकलीफ़ होती है। अब ये एनेस्थीसिया का थोड़ा शायद होता होगा मसला, जैसे कहते हैं बड़ों को भी थोड़ा बहुत एनेस्थीसिया ज़्यादा लग जाए तो ये थोड़ा जान का ख़तरा होता है।
لیکن یہ ہے کہ چلے تکلیف نہیں ہو رہی اور یہ چیخ وغیرہ نہیں رہا. جب اس کو میں نے نیوٹر کروایا تھا تو وہ انہی سے کروایا تھا، اسی گلی میں وہ بیٹھتی ہیں. تو اس وقت انہوں نے انیستھیزیا سے ظاہر کیا تھا وہ آپریشن تھا کہ یہ بیچارہ اب ان کی بس مزید نسل شسل اس کی نہیں ہوگی، بچے نہیں ہوں گے، یہ نیوٹر تو ہو گیا، بچوں جیسا ہی ہو گیا ہے. ورنہ ان کے پھر یہ جگہ جگہ یورین سپرے کرتے ہیں جو اندر کے کیٹ اور یہ ہوتے ہیں کیٹ اور جو جس کے میل اور جو فیمیل دونوں جو ہوتے ہیں، پھر اگر یہ نیوٹر یا سپرے نہ ہوئے ہوں تو پھر یہ جگہ جگہ یورین سپرے کرتے ہیں اور بڑی گندی سمیل آتی ہے. تھوڑا عرصہ تو میں نے برداشت کیا، لیکن پھر اس کے بعد اس کا آپریشن کروا دیا تھا. اس کا بھی اور ایک وہ جو دوسرا سائمی ہمارے گھر میں ہوتا ہے اس کا بھی ہو چکا ہے. اب یہ بیچارے اس طریقے سے تو یہ بالکل ایک معصوم بچوں جیسے ہیں، بس کھیلتے ہیں، کودتے ہیں، کھانا کھاتے ہیں اور سو جاتے ہیں. لیکن اس وقت بھی بیچارے مفن کو بہت دیر بعد رات کو ہوش آیا تھا. تو آج بیچارہ یہ شیر لیٹا ہوا ہے، یہ میرے گھر کا شیر ہے لیکن اس وقت چڑیا بن گیا ہے. یہ نون لیگ والا شیر نہیں ہے، یہ میرے گھر کا شیر ہے. تو اب اللہ کرے یہ شام کو جلدی ٹھیک ہو جائے. اور اب اس کے منہ میں انہوں نے یہ کلپ بھی دے دیا ہے. یہ کلپ بیسیکلی انیستھیزیا میں جب بندوں کو بھی انیستھیزیا دیا جاتا ہے تو ایسا ہی ایک کلپ ڈالا جاتا ہے، اور اس میں بھی یہ ہوتا ہے کہ زبان پوری باہر نکال دی جاتی ہے اور کلپ ایسے منہ میں دے دیتے ہیں تاکہ یہ جبڑا جوڑ نہ جائے، اور اس کو بھی اسی لیے انہوں نے دیا ہے. ان کا کلینک اس لحاظ سے اچھا ہے کہ یہ ایک پراپر طریقے سے شیو کر رہے ہیں، ورنہ تو یہ بلیاں بیچاری بہت زیادہ ڈرتی ہیں. اگر ان کو اس طریقے سے انیستھیزیا سے نہ دیتے تو پھر یہ بہت شور کرتا ہے. یہ اس کی شیور کی آواز سنتا اور اس نے بھاگنا دوڑنا شروع کر دینا تھا. لیکن اب بس یہ پریشانی ہے کہ شام کو اللہ کرے یہ جلدی ٹھیک ہو جائے، کہ اس کو جلدی ہوش آئے اور یہ ٹھیک ہو جائے. اب اس کے جو پاؤں وغیرہ ہوتے ہیں اس پہ بال چھوڑ دیتے ہیں، کیونکہ اگر بلیوں کے پاؤں وغیرہ کو بھی ننگا کر دیا جائے تو یہ ڈپریشن میں چلی جاتی ہیں. ان بیچاریوں کو یہ لگتا ہے کہ پتہ نہیں ہمارے ساتھ کیا ہوا ہے. اور بلیاں جب ڈپریشن میں ہوتی ہیں تو اپنے آپ کو چاٹتی نہیں. اب ان کے جو چار پاؤں ہیں اس پہ تھوڑے تھوڑے بال ہوں گے، سر پہ ہوں گے، اور جو ٹیل ہوتی ہے جو دم ہوگی اس کے آگے پھندنا سا ہوگا. باقی سارے بال اس کے ہٹ گئے ہیں. تو مفن کے کان بھی صاف ہو گئے ہیں، یہاں انہوں نے کان بھی کر دیے ہیں، اور اس کے جو ہے انہوں نے کان اور نیلز بھی کاٹ دیے ہیں. ڈیوارم آج بھول گئی ہوں نہیں کروایا، اب تو یہ بیچارہ بے ہوش ہے. یہ پیسے میں نے انہیں جو 5000 دیا تھا اس میں سے انہوں نے اپنے کٹنگ کر کے مجھے 3200 واپس کر دیا. انہوں نے 18 میں کیا اور بہت اچھا کیا ہے. یہ ان کا لڑکا اب جا رہے، ایک ویٹ تو یہ سامنے ہے اور ایک اسی گلی میں آ گئے، یہاں 3 ہے. یہ E11-2 ہے. اور اب واپس ہم گھر آ گئے ہیں. مفن میری گود میں اوپر ہے، میرے کندھے کے ساتھ ہے. بیچارے کو اب آ کے لٹایا لیکن اسے کوئی ہوش نہیں ہے کہ میں کہاں پڑا ہوں. راستے پہ یہ پچھلی سیٹ پہ میں نے لٹایا ہوا تھا، ایک جگہ سپیڈ بریکر آیا تو یہ بیچارہ گر گیا. پھر مجھے بہت زیادہ پریشانی ہوئی، میں نے اس کو اٹھا کے پچھلی سیٹ پہ ڈالا. اب تھوڑا تھوڑا سا ایسے ہل رہا ہے لیکن ابھی اس کو پتہ نہیں ہے، اس کو کافی ٹائم لگے گا، اور جب یہ ٹھیک ہوگا تو پھر پتہ چلے گا کہ اس کی طبیعت میں کتنی بہتری آئی ہے. لیکن اس کو 5-6 گھنٹے، جس طرح بڑے بندے کو آپریشن کے بعد کچھ نہیں دیتے، بلیوں کو بھی نہیں دینا ہوتا، کیونکہ ان کو وامٹنگ ہو جاتی ہے اور لنگز میں چلی جاتی ہے تو ان کو بھی نمونیا ہو جاتا ہے. بیچارہ بس ابھی کوئی ہوش میں نہیں ہے. اس کو یہ کٹ لگ گیا تھا اس کے نپل پہ تو میں نے سنی پلاس لگایا ہے. یہ کپڑا سا اس پہ ڈالا ہے اور تھوڑا اب کچھ گرم کروں گی اسے کہ اب یہ کس وقت ٹھیک ہوگا. تو آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی ضرور کمنٹ میں بتائیے گا. شکریہ. اور بس اب یہ شام کو ٹھیک ہو گیا ہے، تھوڑا بہتر ہو گیا، اب کھانا وغیرہ کھا رہا ہے. مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.